अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अहमद नजीब। एचपीएल पीएसएल 6 के एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे पेशावर ज़ल्मी और मुल्तान सुल्तान्स की टीम के ऊपर, और बात करने के लिए हमारे एक्सपर्ट मजहर अरशद हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मजहर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम अहमद, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताएं आप कैसे हैं? जी मजहर, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। पेशावर ज़ल्मी की आज हम सबसे पहले बात करेंगे आज के एपिसोड में। पेशावर ज़ल्मी जो फैंस उनके बहुत ज्यादा हैं थ्रू आउट या आउट ऑफ पाकिस्तान भी, जो पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, उनके ऑनर भी पेशावर ज़ल्मी के लिए कोई ना कोई नई खबर जरूर लेकर आते हैं। काफी ज्यादा एडिशंस पेशावर ज़ल्मी की टीम में भी हुए हैं। तो ये बताएं कि पेशावर ज़ल्मी कैसे दिख रही है आपको इस वक्त एचपीएल पीएसएल 6 में? देखिए, पेशावर की जो टीम है ना, उनकी स्ट्रेटेजी बिल्कुल उस तरह से है जिस तरह की आप कह लें कि वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम की होती है। बहुत ज्यादा पावर हिटर्स के ऊपर रिलाई कर रहे हैं, और नो वंडर के उनके जो कोच भी जो हैं वो डैरिन सैमी हैं। 2 बार T20 वर्ल्ड कप उन्होंने वेस्ट इंडीज के लिए जीता है, तो ऑब्वियसली उसी स्ट्रेटेजी के साथ शायद वो पेशावर के लिए भी खेलना चाह रहे हैं। क्योंकि अगर आप उनके पावर हिटर्स देखें, शर्फेन रदरफोर्ड, फिर हैदर अली, डेविड मिलर, रॉबमन पावल, फैबियन एलन, तो ये बहुत ज्यादा पावर हिटर्स उनके पास हैं। लेकिन यूएई की कंडीशंस में कितने कारआमद होते हैं ये सब बैट्समैन, ये तो हमें आई थिंक वक्त ही बताएगा। लेकिन ये है कि उनकी जो स्ट्रेंथ है ना इस टाइम, वो उनकी लग रही है पावर हिटिंग। और अगर हम ऑब्वियसली स्ट्रेंथ की यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं, अगर हम इनकी वीकनेस को थोड़ा देखें तो जो इनका टॉप ऑर्डर है ना, उसके ऊपर थोड़ा इनको इशू हो सकता है। कामरान अकमल नो डाउट बहुत सीजन्स में पेशावर ज़ल्मी के लिए एक बहुत अच्छे बैट्समैन रहे हैं, लेकिन इस साल पीएसएल में उनकी अच्छी फॉर्म नहीं थी। इसी तरह इमामुल हक, इवन दो के अच्छे बैट्समैन हैं, फॉर्म में है, रन्स करते हैं, लेकिन ऑब्वियसली उनका जो स्ट्राइक रेट है वो उस तरह से नहीं है जिस तरह के T20 क्रिकेट में होना चाहिए। तो ये किसी हद तक उनके अगेंस्ट जा सकता है। लेकिन जैसा मैंने आपको कहा कि अगर उनका टॉप ऑर्डर सिर्फ उनको थोड़ा सा एक अच्छा स्टार्ट दे दे और ज़्यादा रन्स ना भी करे, तो नीचे जो उनका पावर हिटर्स जो हैं वो उसको किसी हद तक कंपनसेट कर सकते। मजहर, ये बताइएगा कि स्ट्रेंथ और वीकनेस को हमने डिस्कस कर लिया। पेशावर ज़ल्मी के पास एक ऐसे कप्तान है जो कि बहुत ज्यादा तजुर्बा कप्तानी के लिहाज से नहीं रखते, जैसे हम वहाब रियाज की बात करते हैं। तो एज अ कैप्टन आप वहाब रियाज को कहाँ रेट करते हैं, कहाँ स्टैंड करते हैं वहाब रियाज एज अ स्किपर? बहुत रेयर होता है कि कोई बॉलर जो है वो कैप्टन हो, खासतौर पे फास्ट बॉलर। हमें क्रिकेट में बहुत कम ऐसा देखने को मिलता है। लेकिन ये है कि जो जिस तरीके से उन्होंने अभी तक पेशावर को लीड किया है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई के पेशावर को कोई ऐसा कंसर्न होगा जहां तक उनकी कप्तानी का ताल्लुक है। और वहाब रियाज का बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है, पूरी दुनिया में वो T20 लीग्स खेले हैं, पीएसएल हिस्ट्री के बेस्ट बॉलर हैं। तो जो उनका एक्सपीरियंस है, आई डोंट थिंक कि कैप्टनसी में जो है वो पेशावर को कोई ज्यादा इशू होना चाहिए। व्यूअर्स, हम मजहर की मौजूदगी का पूरा फायदा उठाएंगे और इनसे हम ये जरूर पूछेंगे कि एचबीएल पीएसएल 6 के रिमेनिंग लेग में पेशावर ज़ल्मी किस प्लेयर को सबसे ज्यादा मिस करेंगे? प्लेयर्स को जहां पे मिस करने की बात है, तो मेरा ये ख्याल है कि साकिब महमूद जो इंग्लैंड के फास्ट बॉलर थे, अगर आपको याद हो जो पीएसएल प्लेऑफ्स हुए थे उसमें भी उन्होंने पेशावर के लिए बहुत अच्छी बॉलिंग की थी, और इस बार भी जो कराची में जो मैचेस हो रहे थे उसमें उनकी बड़ी जबरदस्त बॉलिंग थी। और डेल स्टेन के अलावा सिर्फ वो एक ऐसे एक ओवरसीज फास्ट बॉलर थे जो कि पीएसएल में खेलते थे। नॉर्मली पाकिस्तान के पास फास्ट बॉलिंग लोकल टैलेंट बहुत ज्यादा होता है, तो बाहर के फास्ट बॉलर्स को ज्यादा मौका नहीं मिलता। लेकिन वो जब यहाँ पे आए, उन्होंने जब पेशावर के लिए कंसिस्टेंटली उन्होंने ऑलमोस्ट हर मैच में उन्होंने विकेट्स ली, तो मेरा ये ख्याल है कि पेशावर उनको जो है वो काफी हद तक मिस करेगा। अगर हम पेशावर ज़ल्मी के स्क्वाड को देखें, जो इन प्लेयर्स का एडिशन भी हुआ है, तो आपके ख्याल में वो कौन सा ऐसा प्लेयर है जो एक सरप्राइज पैकेज हो सकता है पेशावर ज़ल्मी की टीम में? फैबियन एलन एक बहुत ही आप कह लें कि अपकमिंग T20 प्लेयर हैं। बहुत ज्यादा हाईली रेट किया जा रहा है उनको आजकल। ऑलराउंडर हैं, लेफ्ट आर्म स्पिनर भी हैं, और साथ जो है वो पावर हिटिंग करते हैं, और बहुत जबरदस्त फील्डर भी हैं। सीपीएल की हिस्ट्री का शायद जो बेस्ट जो कैच है वो उन्होंने लिया था, और उनकी जो हिटिंग है वो लाजवाब है। तो ये एक ऐसा प्लेयर है जो कि पीएसएल में एक नया चेहरा होगा। मेरा ख्याल है कि काफ़ी लोग जो है वो उनको देखना पसंद भी करेंगे। और उसके अलावा रॉबमन पावल, ये भी एक अच्छे पावर हिटर हैं, आप कह लें कि आंद्रे रसल टाइप एक प्लेयर हैं। तो ये दोनों पेशावर की टीम में है, और जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि पेशावर की जो पावर हिटिंग है वो जो उनकी पावर हिटिंग स्क्वाड है
وہ ایکسٹرا آرڈینری ہے. شرفین ردرفرڈ کا میں نے آپ کو بتایا, جو کہ ابھی آلریڈی پی ایس ایل میں کافی اچھا کھیل رہے تھے. حیدر علی بھی ہیں. ڈیوڈ ملر کو لاسٹ ٹائم موقع نہیں ملا تھا, لیکن اب وہ پشاور کو جوائن کریں گے. تو اور ابھی لاسٹ ٹائم جب وہ لاہور میں کھیلے تھے ڈیوڈ ملر, تو انہوں نے ایک بڑی اچھی اننگز کھیلی تھی, تقریباً 80 رنز کیے تھے. تو اب یو اے میں آبویسلی پی ایس ایل ہے, تو آئی تھنک کہ یہ جو 2-3 نئے نام ہیں, ڈیوڈ ملر بھی اسی میں آتے ہیں, یہ جو ہے نا وہ پشاور کے لیے کافی ایکسائٹنگ پلیئرز ہو سکتے ہیں. ویئرز, یہ تو کچھ بات ہوئی ہے پشاور زلمی کی ٹیم کے حوالے سے. اب ہم چلتے ہیں ملتان سلطانز کی طرف, جو کہ جنوب کی پہچان, جن کا سلوگن ہے. مظہر, یہ بتائیں ملتان سلطان کی ٹیم کو کیسا دیکھ رہے ہیں؟ یہ بھی ایک ایسی ٹیم ہے جو ڈیٹا پہ بہت بلیو کرتی ہے, اور یہ جو ہے وہ ڈیٹا پہ بہت کام بھی کرتے ہیں. کیسی لگ رہی ہے ملتان سلطان؟ دیکھیں, ملتان ٹیم تو اچھی ہے, آن پیپرز تو وہ بہت اچھی ٹیم لگتی ہے, لیکن اس طریقے سے وہ میچز نہیں جیت سکے. کراچی میں جب میچز ہو رہے تھے, 5 میچز کھیلے, وہ صرف 1 میچ جیتے. ایون دو کہ جس طریقے سے رضوان کی بیٹنگ فارم اس ٹائم لگی ہوئی ہے, اس کے باوجود وہ کہ زیادہ میچز نہیں جیت سکے. تو بہت بڑا چیلنج ہوگا ان کے لیے کہ وہ اس ٹورنامنٹ میں کم بیک کریں. تو لیٹ سی کہ یو اے کی کنڈیشنز اور جو ایک چینج آف وینیو ہے وہ ان کے لیے چینج آف فارچیون ثابت ہوتا ہے کہ نہیں. اگر ہم ملتان کے اسکواڈ کا بغور جائزہ لیں تو آپ کے مطابق کیا اسٹرینتھ اور کیا ویکنسز سامنے آتی ہیں اس ٹیم کے اسکواڈ کو دیکھتے ہوئے؟ جو ان کی اسٹرینتھ ہے نا, وہ ان کی لیگ اسپن بالنگ ہے. آپ دیکھیں کہ ان کے پاس عمران طاہر ہیں, عثمان قادر ہیں, اور شاہد آفریدی تھے, لیکن اب وہ باہر ہو گئے ہیں ٹیم سے. تو لیکن اس میں بھی میرا خیال ہے کہ یہ ان کے لیے تھوڑا سا بلیسنگ ان ڈسگائز اس سینس میں ہو سکتا ہے کہ اگر شاہد آفریدی ہوتے تو ہو سکتا ہے کہ عثمان قادر کو موقع نہ ملتا. تو اب کیونکہ شاہد آفریدی نہیں ہے, تو ان کنڈیشنز میں آبویسلی ملتان کی کوشش ہوگی کہ وہ دو اسپنرز کو تو کھلائیں, 2 لیگ اسپنرز. تو عمران طاہر اور عثمان قادر جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ ملتان کی جو ہے وہ اسٹرینتھ ہوں گے. جہاں تک بات ہے ویکنیس کی, تو ایز سچ کوئی اتنی بڑی ویکنیس نہیں نظر آتی, کیونکہ میرا خیال ہے کہ ان کا اب جو اسکواڈ ہے وہ بہتر ہے کنسیڈرنگ دا یو اے کنڈیشنز. ایک جو ان کے لیے مشکل ہو سکتی ہے, جس کو آپ ویکنیس سمجھ لیں, وہ پوائنٹس ٹیبل کا پریشر ہے کہ آپ نے 5 میچز کھیلنی ہیں, آپ 4 میچز ہارے ہیں, صرف 1 جیتے ہیں, اور اب آپ کو اگلے جو 5 میچز ہیں ان میں سے آپ کو 4-5 میچز جو ہے وہ جیتنے ہوں گے. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہو سکتا ہے ملتان کے لیے. چیلنجز کی تو بات ہوتی رہے گی. مظہر, یہ بتائیے گا کہ ملتان سلطان کس پلیئر کو سب سے زیادہ مس کرنے جا رہی ہے ایچ پی ایل پی ایس ایل سے اس کی ریمیننگ میچز میں؟ دیکھیں, جس طرح میں نے شروع میں بات کی تھی شاہد آفریدی کی کہ وہ اب اسکواڈ کا حصہ نہیں ہے, تو نہ صرف ایز اے بالر بلکہ شاہد آفریدی کی جو پریزنس ہے کسی بھی کیمپ میں وہ بہت معنی رکھتی ہے. ان کا ایک بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے T20 کرکٹ کا, ابھی بھی مطلب اس ایج میں بھی وہ جس طریقے سے پاور ہٹنگ بھی کر لیتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ایل پی ایل میں انہوں نے ایک 20 گیندوں کے اوپر 50 کر دیا تھا. تو ان کی بیٹنگ کو بھی ملتان مس کر سکتا ہے. پھر بالنگ آبویسلی بالنگ میں بھی ان کا جو ایکسپیرینس ہے, تو میرا خیال ہے کہ شاہد آفریدی ایک ایسا پلیئر ہے جن کو کہ ملتان کافی مس کرے. اگر ہم ملتان سلطان کے اسکواڈ کو دیکھیں تو کون ہو سکتا ہے چھپا رستم ان کی ٹیم کے اندر, جو کہ ایز اے سرپرائز پیکج ثابت ہو سکتا ہے ریمیننگ میچز میں ایچ پی ایل پی ایس ایل 6 کے؟ چھپا رستم تو میں نہیں کہوں گا, آئی مین سرپرائز پیکج نہیں, ایک ویل نون نیم ہے, لیکن پی ایس ایل میں وہ پہلی بار کھیل رہے ہیں. شمرون ہیٹمائر, یہ ایک بہت اچھی ایڈیشن ہے ملتان کی ٹیم میں, اور ان کا ٹیسٹ ریکارڈ بھی بہت اچھا ہے, پوٹینشیل ان میں بہت زیادہ ہے. ایون دو کہ شاید اس طریقے سے وہ ڈیلیور نہیں کر پائے ابھی تک. ویسٹ انڈیز کی انڈر 19 ٹیم کا حصہ بھی تھے, اور کافی دیر سے ویسٹ انڈیز کے سلیکٹرز اور ویسٹ انڈیز کے لوگوں کی ان کے اوپر نظریں ہیں. سی پی ایل میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ انہوں نے ایک سینچری کی تھی, اینڈ ہی واز دا ینگسٹ بیٹسمین ٹو اسکور سینچری ان دا سی پی ایل. اور میرا خیال ہے کہ سی پی ایل کی بھی جو کنڈیشنز ہوتی ہیں, خاص طور پہ گیانا کی, کیونکہ وہ گیانا سے کھیلتے ہیں, اور گیانا کی اگر آپ کنڈیشنز کو دیکھیں تو وہ یو اے سے کافی سملر ہے, وہاں پہ بھی سلو پچ ہوتی ہے, تو تھوڑا ان کو اس چیز کا بھی آئیڈیا ہوگا. تو اننگز کو بلڈ بھی کر سکتے ہیں, پاور ہٹنگ بھی کر سکتے ہیں, ایک بہت ہی ایکسائٹنگ کرکٹر ہیں. تو یہ ایک بہت اچھی ایڈیشن ہے, اور میرا خیال ہے کہ ملتان کے فینز, ملتان کی ٹیم اور پی ایس ایل کے فینز, ان تمام لوگوں کی جو نظریں ہیں وہ شمرون ہیٹمائر کے اوپر ہوں گی. ویورز, یہ تھی آج کے ایپیسوڈ. آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی, جس میں ہم نے پشاور زلمی اور ملتان سلطانز کی ٹیم کو ڈسکس کیا. اسی سلسلے کی پریویس ایپیسوڈز میں ہم نے بات کی تھی کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کی, اور ساتھ میں ذکر کیا تھا اسلام آباد یونائٹیڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے حوالے سے بھی.
आई होप आपको ये सारी वीडियोस और एपिसोड पसंद आई होंगी। ऐसी क्रिकेट की खबरों पर, क्रिकेट के फैक्ट्स और फिगर्स के ऊपर हम जरूर वीडियोस लेकर आते रहेंगे और एक्सपर्ट ओपिनियन भी जानते रहेंगे। टिल देन हमें इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।